نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ومنجانا ومأوانا ونور أبصارنا ونور قبورنا ونور قلوبنا ونور صدورنا ونور ظهورنا وقرة قبورنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال الله تعالى في قرآن المجيد قد جاءكم من الله نور سبحان الله صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث سبحان الله اما بعد میرے نہایت ہی واجب العزت جناب پیر محمد مصطفیٰ فاروق بادشاہ صاحب اسٹیج پر تشریف فرما میرے نہایت ہی واجب القدر علماء کرام سناخان مصطفیٰ اور یہاں پر موجود اہلیان قدر سیدہ و متوسلین و متحدین موڑا شریف سبحان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ بے شک تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بھیجا گیا ایک نور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو روایت میں نے پیش کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تخلیق کے اعتبار سے سب سے پہلے اور باعث کے اعتبار سے سب سے آخر استاد محترم میں کوئی مقرر یا کوئی مفسر یا کوئی محدث نہیں میں صرف آپ حضرات سے چند باتیں کروں گا اور امید رکھوں گا کہ آپ ان کو سنیں گے اور ان پر عمل پیرا ہوں گے انشاءاللہ انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر اگر روشنی ڈالی جائے اس کو پڑھا جائے تو تین اہم درجات یا مواقع ایسے آتے ہیں کہ جو ہمارے آقا کو باقی مخلوق سے
बाकी इंसानों से अफजल मुनफरिद बना देते हैं। सुभान अल्लाह। पहला है आपकी तख्लीक, दूसरा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, और तीसरे नंबर पे है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत। मैं इजमालन कोशिश करूंगा कि जो वक्त दिया गया है उसमें इन तीनों पहलुओं पर रोशनी डालूं, पर जितना भी हो सका जो रह गया वो किसी और मौके पर इंशाल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मिलाद की महाफिल है, देखिए इंसान जब कोई अमल करता है तो उसका कोई ना कोई जवाब जरूर होता है, तभी जाके इंसान मोहम्मद दिल से करता है। तो महफिल मिलाद जैसे उलमा ने फरमाया कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात हम इसके मनाने के कायल हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इसके दलायल भी मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैंने आपके पास भेजा नूर, एक और आयत मुकद्दसा में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वो अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। कि हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बना दिया। तो अब जब अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अपने रब की नेमत का चर्चा करो, तो क्या मेरे भाइयों आप मुझे बताएं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी कोई नेमत है? अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान अमीन में फरमाते हैं वस्कुरू नियमतल्लाहि अलैकुम, सुभान अल्लाह माशाल्लाह, कि याद करो अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को एहसान को। इसी तरह दोस्तान मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला सूरह एराफ में फरमाते हैं फस्करु अला अल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, तो अल्लाह की नेमतें याद कर कि कहीं तुम्हारा भला हो। दोस्तान मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार जगह पर बता दिया कि मैंने जो नेमतें अता की है उनका शुक्र अदा करो, उनका चर्चा करो। तो दोस्तान मोहतरम ये महफिल मिलाद इस बात के लिए मुनक्कद की जाती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक ऐसे नबी की उम्मत बनाया जो हमारी शफाअत भी फरमाएंगे। और दोस्तान मोहतरम एक रिवायत में आता है कि जवाज की बात हो रही है महफिल मिलाद की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत करके गए तो वहां पर यहूदी अशूरा का रोजा रखते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा तो
उन्होंने कहा कि इस दिन हमें फिरौन से निजात मिला, इसलिए हम आज के दिन का रोजा रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पर ज्यादा हक है कि मैं इस दिन का रोजा रखूं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा भी रखा। सुभान अल्लाह। दो सारे मोहतरम।